अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप लोग। इंशाल्लाह सब ठीक होंगे। तो अभी सुबह सुबह का टाइम है, तकरीबन 7 साढ़े 7 बजे का टाइम था और हम गए थे रहीम स्टोर पे। मैंने आपको बताया था कि ये इकबाल टाउन में है और इस पे ना ऑफ़र लगाते हैं वो हर मंडे को ना। तो पिछली बार भी मैंने आपके साथ शेयर किया था कि हम गए थे तो ऑफ़र नहीं थी, तो इस दफ़ा हम रात को गए ना, कुछ चीज़ें लानी थी, बल्कि मेरे हस्बैंड गए थे। तो उन्होंने बताया कि सुबह जो है ना हमने ऑफ़र लगानी है। तो फिर मेरे हस्बैंड ने ना हमें बताया, तो मैंने कहा चलो सुबह चले जाएंगे। तो अभी हम गए थे हादी में और हम ना बड़ी मुश्किल से हम उठ के ना गए सुबह सुबह। फिर भी हमें ना 7 साढ़े 7 हो गए थे। लेकिन जैसे हम वहाँ पहुँचे ना, इतना रश था कि बस मैं क्या बताऊँ आपको, ऐसे अवाम जो है ना धावा बोला हुआ था। तो खैर हादी को थोड़ा ना गुस्सा आ रहा था कि इतनी गर्मी है और मतलब कितना रश है, और उन्होंने ना डोर ना बंद किया हुआ था क्योंकि अंदर काफ़ी लोग थे और वो निकल ही नहीं रहे थे। तो वो कह रहे थे कि जब वो निकलेंगे ना तो हम दोबारा फिर डोर खोलेंगे। तो ज़ाहिर है लोग जो होते हैं ना वो दरवाजे के बिल्कुल पास डोर के खड़े हो जाते हैं, हर बंदा कहता है कि हम पहले अंदर चले जाएं। तो फिर ऐसे ही हुआ, काफ़ी देर वेट के बाद फिर डोर खुला, फिर हम अंदर गए तो अंदर इतना कोई बुरा हाल था, इतनी गर्मी, मतलब कितने लोग थे, फ़ैन थे, एसी थे, लेकिन इतना ज़्यादा हब्स हो रहा था। वैसे मेरे दिल को कुछ हो रहा था कि ना, मेरा दिल कर रहा था कि जैसे मैं ना कहीं, मतलब कि बाहर चली जाऊं, जैसे मुझे फ़ील हो रहा था जैसे मैं ना कहीं कैद हो गई हूँ। तो लोग तो मतलब कि पता नहीं, मतलब कि इतना रश था ना। तो खैर फिर ये वाला जो सर्फ़ है ना, इस पे उन्होंने ऑफ़र लगाई हुई थी और ये ½ kg का 100 रुपीज़ का वेवी। तो ये ना मैंने पहले तो कभी यूज़ नहीं किया, तो मैंने कहा चलो फिर मैं यूज़ करके देखती हूँ कि कैसा है, 100 का ही है ना। तो और मीज़ान घी और ऑयल पे भी थी। तो ऑयल हम जो है ना वो कुछ दिन पहले ही ले आए थे, तो फिर मैंने एक पैकेट घी का ले लिया। और ये चौकोस जो थे ये भी मतलब कि 1000 का था, तो उन्होंने ऑफ़र में जो है ना 400 का लगाया हुआ था। तो ये फिर मैंने 2 हमज़ा के लिए लिए और इसमें एक उन्होंने साथ बॉल भी दिया हुआ था। वो हमज़ा ने फटाफट खोल के ना चेक भी कर लिया। और ये बॉटल जो पानी वाली थी ये हमने ने ली थी और इस पे भी पता नहीं 20 या 20 या 30% ऑफ था। और हारपिक पे भी था और सुप्रीम पे भी था। तो सुप्रीम मैंने ली क्योंकि वैसे तो हम येलो लेबल यूज़ करते हैं, लेकिन कुछ दिनों से ना मेरे हस्बैंड कह रहे थे कि सुप्रीम जो है ना वो लानी है, तो फिर वो मैं ले आई थी। और अंडे और खजूर बादाम इन पे नहीं था, और क्लिंग रैप वगैरह ये हमने कुछ चीज़ें मतलब कि वैसे हमने ख़त्म हुई थी तो इसलिए भी ले ली थी। और कॉर्नफ्लेक्स जो है ना वो हमने ने लिए थे क्योंकि उसको ना मैंने एक दफ़ा पहले डॉक्टर को चेक करवाया था, तो डॉक्टर ने ना उसको मतलब कि डाइट प्लान जो होता है ना वो पूरा इसको दिया था। तो वो मेरे पास लिखा हुआ था, तो इसने बस कुछ दिन किया था। तो अब मैंने कहा मैं इसको दोबारा से करवाती, क्योंकि आजकल ना बहुत वीक हो रही है और कुछ भी नहीं खाती। तो फिर मैं इसके लिए भी कुछ चीज़ें जो है ना वो लेके आई थी। तो अभी मैंने इनको ना, हम जब आए थे ना तो मतलब कि सुबह सुबह का ही टाइम था, तो फिर मैंने इनको ये वाला दोनों को नाश्ता दे दिया। और उसके बाद फिर मैंने ना एक बेडशीट वॉश की थी। कल मैंने कपड़े धोए थे, लेकिन ये था कि ये रह गई थी, तो मैंने कहा जल्दी से मैं वॉश कर लेती हूँ। और अभी आज ना मौसम भी कुछ ऐसा हो रहा था, कभी बादल जो है ना वो बन रहे थे और कभी इतनी तेज़ धूप जो है ना वो निकल रही थी। तो ये था कि आजकल शुक्र है मौसम तो अच्छा हो जाता है, बारिश हो जाती है, लेकिन हफ्स जो है ना वो बहुत होता है। और आजकल मक्खियाँ इतना तंग कर रही हैं, आपको ज़रूर मेरी इस वीडियो में नज़र आएंगी, तो उसको थोड़ा इग्नोर कर दीजिएगा, क्योंकि मैं इतनी सफाई करती हूँ ना, मतलब कि बार बार जो है ना मैं सफाई करती हूँ, लेकिन फिर भी ना पता नहीं कहाँ से मक्खियाँ आ जाती हैं। तो खैर फिर मैंने खजूर जो है ना वो मैंने वॉश करके उसको मैंने एक डब्बे में डाल के रख दिया था। और मिठाई मेरे हस्बैंड रात को लाए थे, ये भी मैंने कहा कि इसको ना मैं इस तरह कंटेनर में डाल के रख देती हूँ। और कुकर में मैंने कीमा रखा हुआ था, तो उसको मैंने थोड़ा सा गलाया, क्योंकि हादी का ना एक फ्रेंड आया हुआ था, वो दोनों ना कुछ काम कर रहे थे। तो अभी आया था, तो फिर हादी कह रहा था कि मुझे ना आप नाश्ता दो, लेकिन हमने अंडा पराठा और ये ऐसा कुछ नहीं खाना। पहले फिर मैंने उनको मिल्क शेक बना के दे दिया था, फिर उसके बाद वो मुझे कह रहा था कि आप ना कीमा बना लो। उसने देखा ना ऊपर रखा हुआ है, तो फिर मैंने कुकर में रख दिया जल्दी से। और जब गल गया ना तो फिर मैंने कढ़ाई में निकाल दिया, फिर मैंने आलू डाल दिए और बस जैसे मसाला भूनते हैं सारा। तो साथ में ना मैं रोटियां बना रही हूँ, कह रहा था हमें सादी रोटी साथ बना के दे दो। तो फिर मैंने कहा कि चलो मैं इनको ना, चलो सालन भी बन गया, रोटियां मैं इनको बना के दे देती हूँ, तो फिर ये है कि ये वाला काम भी ख़त्म हो जाएगा। तभी मैंने घर का कोई काम और नहीं किया था,
ابھی صفائیاں وغیرہ اور کافی کام جو ہے نا میرے ابھی رہ گئے تھے، تو میں پھر اس میں لگ گئی تھی کھانے میں. میں نے کہا چل جلدی سے یہ بن جائے. تو خیر ہم نہ تو آ کے دوبارہ سے جو ہے نا وہ پھر اس کو میں نے ناشتہ وغیرہ دیا تھا تو وہ پھر سو گئی تھی. اور یہ دیکھیے قیمہ میں نے بنایا، اس کے اوپر نا میں نے گول گول کاٹ کے نا پیاز ڈال دیے، اور اوپر گرم مسالہ، دھنیا اور ہری مرچیں. تو اس طرح پیاز ڈال دے نا رنگز میں کاٹ کے اینڈ پہ دم پہ، تو اتنے اچھے لگتے ہیں نا، بڑے مزے کے لگتے ہیں. تو میں پھر ڈال دیتی ہوتی ہوں، تو سب جو ہے نا پھر وہ شوق سے کھا لیتے ہیں. تو بس قیمہ جو ہے نا وہ بن گیا تھا. پھر میں نے روٹیاں بھی بنا لی تھیں اور کھانا میں نے دے دیا تھا پھر ان کو تک بھی ناشتہ کھانا. تو خیر اس کے بعد ابھی نا اتنے پیارے پیارے بادل آئے ہوئے تھے اور میرا دل کر رہا تھا کہ ابھی نا بارش ہو جائے. اور یہ والے میں نے منگوائے تھے باکس 2، تو یہ بلکہ ہم نے دیکھے تھے تو اس کو اچھے لگے، تو مجھے کہہ رہی تھی. میں نے کہا اچھا منگوا لو، تو پھر میں نے کہا تھا 2 منگوا لو. تو اس نے پھر نا 2 منگوا لیے تھے. ایک میں تو میں نے حمزہ کے نا اس طرح جو گھر میں پہنتا ہے نا نکریں وغیرہ، جو نکر گھر میں پہنتا ہے، تو وہ اس کے کپڑے جہاں رکھے ہوتے ہیں نا تو پھر اس کو مل ہی نہیں رہی ہوتی. ماما میری نکر کہاں ہے، میری یہ کہاں ہے، تو خراب کر دیتا ہے ویسے بھی سارے کپڑے. تو میں نے کہا چلو جو گھر میں پہنتا ہے نا شرٹس وغیرہ اور نکر وغیرہ، تو پھر وہ میں نے اس میں ڈال دی. میں نے کہا یہیں سے وہ نا آرام سے نکال لیا کرے گا. اور جو دوسرے والا تھا جو ہم نے منگوایا تھا، تو میں نے اس کے نا اس میں بیگ سیٹ کر دیے کچھ. اس کے پاس ماشاء اللہ کافی سارے بیگز ہیں. تو میں نے کہا کہ چلو جو بہت کم یوز کرتی ہے نا، تو جتنی جگہ مطلب اس میں بنی تھی بس میں نے اتنے نا اس میں ڈال دیے. میں نے کہا چلو ادھر رکھے آرام سے نا پڑے رہیں گے مطلب ایک سائڈ پہ. تو خیر یہ میں نے سیٹ کیا. اور اس کے بعد ابھی ہم نا تو سو رہی تھی، اور یہ والا کارپیٹ جو میں نے یہاں پہ ڈالا ہوا تھا اس کا اتنا برا حال ہو گیا تھا نا، میں نے اس کو نا باہر نکال دیا تھا. ابھی میں دیکھتی ہوں کہ اس کو میں واش کرتی ہوں، بلکہ میں سوچ رہی ہوں کہ اس کو واش ہی کر لوں. تو اس کے بعد پھر میں نے جھاڑو شاڑو لگایا. اور اس کے بعد ابھی نا میں نے پوچھا لگانا تھا، تو اس میں نے تقریباً 1.5 چمچ نا ڈھکن ڈال دیا تھا فنائل کا. تو مکھیاں اتنی زیادہ ہو رہی تھیں، اور ویسے بھی نا پوچھا تو لگانا ہی ہوتا ہے، میں ڈال دیتی ہوں. تو میں نے کہا کہ چلو جو ہے نا میں یہ ڈال کے تو لگاتی ہوں، کیونکہ آج کل بارشوں کا موسم ہے، اور اس موسم میں نا مجھے لگتا ہے مکھیاں بہت زیادہ ہو جاتی ہیں. تو جب میں پوچھا لگاتی ہوں زیادہ تر میری کوشش یہی ہوتی ہے کہ مطلب کہ جب یہ اسکول وغیرہ چلے جاتے ہیں اپنے اپنے کاموں پہ، یا پھر اس وقت میں صفائی وغیرہ کرتی، کیونکہ جب پوچھا وغیرہ لگاتے ہیں نا تو یہ بچے باز نہیں آتے، یہ اوپر چلتے رہتے ہیں. ابھی بھی دیکھیں تو حمزہ جو ہے نا اس کا ٹائم ہو گیا تھا 12 بجے کا ٹیوشن کا، تو یہ پڑھ کے آ بھی گیا تھا. اور ان دونوں کو میں منع کر رہی تھی. ہادی بھی کال پہ بات کر رہا تھا اور ادھر ادھر گھوم رہا تھا، تو اس کو پھر میں نے ڈانٹا. میں نے کہا تم بھی ایک جگہ بیٹھ جاؤ، اس کو سوکھنے دو. تو پھر وہ ہمنا کے کمرے میں چلا گیا تھا. تو خیر پھر میں نے لگا دیا پوچھا شوچا. اور اس کے بعد پھر یہ والے کپڑے جو میں آپ کو دکھائے تھے نا کہ میں نے اسٹچ کروائے ہیں، اور کچھ خراب بھی ہو گئے تھے ہمنا کے بھی. تو یہ والا جو سوٹ ہے اس کے اس طرح بٹن لگا دیے تھے اور گلا بنایا تھا، اور ایک بٹن اس کا ابھی سے نکل بھی گیا. میں نے ایک دفعہ پہنا ہے. جو ہماری اونر ہے نا نیچے آنٹی، وہ کپڑے سلائی کر لیتی ہیں، تو ان سے میں نے کروا لی. انہوں نے کہا میں کر لیتی ہوں، لیکن ان کی کافی ایج ہو گئی ہے نا، تو پھر وہ بیچاری سے اتنا نا زیادہ کام ہوتا نہیں ہے، کچھ وہ بھول جاتی ہیں. اور یہ والا گلا بھی میں نے نہیں بولا تھا انہیں، مطلب کہ کچھ اور طرح کا بولا تھا، لیکن انہوں نے میرا اس طرح سے سلائی کر دیا. تو میں نے کہا میں ان کو کیا بولوں، کوئی بات نہیں. تو یہ والی لیس جو ہے نا یہ انہوں نے اس طرح لگائی تھی یہاں پہ، اور بازو پہ بھی لگی ہوئی ہے. اور گلا میں نے بالکل ایسا نہیں بولا تھا، لیکن چلو سل گیا. تو اب میں کیا کہتی ہوں ان کو، تو یہ اس کے ساتھ دوپٹہ ہے، اور اس کے ساتھ آف وائٹ جو ہے نا وہ ٹراؤزر ہے. تو دوپٹہ بھی جو ہے نا میں نے پیکو کروایا، تو ایک سائڈ پہ ہوا تھا، دوسری سائڈ پہ اس طرح کا کپڑا ہے، تو نہ ہی کٹنگ ہوئی اور نہ اس پہ پیکو ہوئی. تو بس اس دفعہ کپڑوں کا نا مطلب کہ عجیب سے ہی حال ہو گیا. تو خیر دوسرا یہ ہمنا کا بلیک سوٹ ہے، اور ہمنا کے تو سارے ہی خراب ہوئے ہیں کیونکہ بالکل الٹے سیدھے سل گئے اس کے. اور یہ والا تو خیر پھر اس نے نا ٹیلر سے سلوایا تھا، اور اس کا اس نے خود ڈیزائن بتایا تھا. یہاں پہ کٹ ہے، اور اس نے نا بے گلا بولا تھا، اس نے گول بنا دیا. اور یہ جو دوسری پٹی لگی ہوئی ہے نا یہ اس کے اسی سوٹ میں سے نکالی ہوئی ہے. اور پلیٹس ڈلوائی تھی اس نے اس طرح بازو میں، اور اس کے نیچے یہ والی لیس لگوائی تھی. اور یہ بھی جو یہ والی لگی ہے نا یہ بھی اس کا ایک بارڈر ہی تھا، اس کے سوٹ کے اندر ہی تھا.
तो फिर कटिंग करके यहाँ इसने बाजू पे लगवाया नीचे, और घेरे पे भी इसने इस तरह ऊपर सारी मतलब कि प्लेट्स डाली, और फिर नीचे जो है ना लेस लगाई एक, फिर प्लेट्स डाली, फिर लेस लगी, और नीचे उसने ऑर्गेन्जा लगाया, आपको ऐसे नज़र आएगा, फिर नीचे लेस। तो इसके सारे कपड़े ही ना ख़राब हुए हैं, तो ये वाला फिर उसने टेलर से सिलवा लिया, क्योंकि आंटी को नहीं समझ आई। उसने एक डिज़ाइन जो है ना वो बताया था एक सूट का, तो वो उल्टा लगा दिया, मतलब जिस पे लगाना था वो वाला वो दूसरे पे लगा दिया, तो इतना रोई। फिर उसके बाद उसने जो है ना फिर ये वाला टेलर को दे दिया था, तो टेलर ने भी जो है ना जैसा उसने गला बोला था बे वाला, तो वो नहीं बनाया। तो बस इस तरह कुछ कपड़े अभी मैं उसके और भी हैं, वो अभी मैं पता नहीं कहाँ रखे हुए थे, मैंने कहा चलो 2-3 मैं आपके साथ शेयर कर देती हूँ। और वीडियो जी यहाँ तक थी, अच्छी लगी है तो लाइक कर दिया करें, और जो न्यू होते हैं वो चैनल पे जो है ना चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दिया करें, और वीडियो को लाइक ज़रूर कर दिया करें। लाइक आजकल आप बिल्कुल ही नहीं करते। और इसका ये वाला इसका सिंपल सा ट्राउज़र था इसके साथ। ठीक है, अल्लाह हाफिज़।